अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। दिस इज डॉक्टर नबीहा अली खान। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, फिट फाट, मजे में, खुशबाश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने साथ रहने वालों का बहुत बहुत ख्याल रखिए। मुझे आपका बहुत ज्यादा ख्याल है, इसीलिए मैं ज्यादातर प्रोग्राम जो है वो हेल्थ से रिलेटेड कर देती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं खुद डॉक्टर हूँ, बल्कि इसलिए ताकि आपके जो मसले मसाइल हैं, आपकी जो टेंशन हैं, आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं, वो मेरे लिए उतनी ही मायने रखती हैं जितना कि ये प्रोग्राम करना मेरे लिए मायने रखता है। तो मेरी कोशिश यही होती है कि जहाँ आपके सोशल इश्यूज को डिस्कस किया जा रहा है, वहीं आपकी फिजिकल हेल्थ के हवाले से, जहाँ मेंटल हेल्थ के हवाले से प्रोग्राम होते हैं, वहीं फिजिकल हेल्थ के हवाले से भी आपके लिए जो है वो स्पेशल प्रोग्राम किया जाए। तो जनाब, बहुत सारे लोगों ने हमें लिखकर भेजा कि क्यों ना आप किसी फिजियोथेरेपिस्ट को अपने जो है वो प्रोग्राम में इनवाइट करें, और हमारे कुछ मसाइल जो हमें लिखकर भेजे गए वो भी मैं आज प्रोग्राम में शामिल करूंगी, और खास तौर पर उस पर भी बात होगी कि आजकल जो है वो जोड़ों का दर्द बहुत एक आम सा मसला हो गया है, जिसके लिए बहुत सी दवाइयां भी मार्केट में अवेलेबल हैं, और खुद साख्ता दवाइयां भी लोग जो है वो बना लेते हैं, खुद भी डॉक्टर बन जाते हैं, खुद भी अपना इलाज कर लेते हैं। तो क्या आप अपना इलाज खुद कर सकते हैं, या वाकई आपको किसी फिजियोथेरेपिस्ट की जो है वो जरूरत महसूस होती है और आपको उनके पास जाना चाहिए? आज के प्रोग्राम में हम ये तयन करेंगे, बल्कि आपको बताएंगे भी और आपको समझाएंगे भी। साथ ही जो है वो हम आपकी मुलाकात जो है आज इस फिजियोथेरेपिस्ट से करवा रहे हैं। पिछले 10-11 साल से उनका इस शोबे से रिलेट होना, एक्सपीरियंस्ड होना, और साथ ही लोगों की खिदमत करना, ये एक बहुत बड़ा कारनामा भी है, और साथ ही वो अपने फ़राइज़ भी अच्छे तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। तो हम आपसे उनका तारुफ भी करवा देती हूँ। मैं हमारे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट हैं डॉक्टर मोहम्मद हाशिम। डॉक्टर हाशिम जो है ये वैसे तो स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट है कि जो स्पोर्ट्स मैन्स हैं या स्पोर्ट्स वुमेन हैं, उनको जो प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि ज़्यादा इंजर्ड भी हो जाते हैं, उनको जो जोड़ों के मसाइल आते हैं, घुटनों का दर्द है या बैकबोन प्रॉब्लम्स हैं या शोल्डर पेन्स हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो फिर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन हो जाती है। तो इस पर भी बात करेंगे, और आपकी जो है वो जितनी भी प्रॉब्लम्स है उसको आज सॉल्व करने की जो है वो कोशिश करेंगे, आपको उसका हल भी बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम मैडम, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनविटेशन। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, आप फिजियोथेरेपिस्ट हैं, तो एक जो स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट होता है वो किस तरीके से, सिर्फ आप जो है वो स्पोर्ट्स के लोगों को डील करते हैं या आम लोगों के साथ भी आपका इंटरेक्ट रहता है? मैडम बेसिकली मुझे 10 साल हो गए हैं इस करियर में अपने आप लाइक काम करते हुए एज ए फिजियोथेरेपिस्ट, और अगर मैं एक स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट हूँ तो ये एक मेरा पैशन है और मेरा शौक़ है, तो मैं स्पोर्ट्स में ज़्यादा इन्वॉल्व रहता हूँ। मेरा करियर जब स्टार्ट हुआ तो पाकिस्तान नेशनल रग्बी टीम के साथ मैंने पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर काम किया। रग्बी एक ऐसा खेल है जिसमें काफ़ी ज़्यादा चोटें लगती हैं, जिसमें बॉल पकड़ के भाग रहे होते हैं और एक दूसरे को टकरे मार रहे होते हैं। सही, तो सही। उसमें काम करने का मौका मिला। करंटली मैं रिफा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में एक जो मास्टर्स इन स्पोर्ट्स फिजिकल थेरेपी प्रोग्राम हो रहा है उसमें लीड करता हूँ। अच्छा। इसके अलावा बहुत से पेशेंट्स होते हैं हर एज ग्रुप के जिनको हमें डील करना पड़ता है। स्पोर्ट्स ये होता है, ऐसा है कि जो स्पोर्ट्स है वो मेरी एक्सपर्टीज़ है, लेकिन बहुत से पेशेंट जिसमें बच्चे होते हैं, बूढ़े होते हैं, ख़वातीन या मर्द, बहुत सी कंडीशन के साथ हमारे पास आते हैं जो हम रोज़मर्रा की मतलब बेसिस के ऊपर उनको डील करते हैं। लाइक मैं अगर मॉर्निंग में और इवनिंग में क्लिनिकल प्रैक्टिस करता हूँ तो तमाम तरह के पेशेंट्स को हमें डील करना पड़ता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 10 साल से देख रहे हैं और काफ़ी पेशेंट जो है वो मतलब बेहतर हो चुके हैं अब तक। अच्छा, जो आपके पास ये पेशेंट आते हैं, आप कह रहे हैं कि हर कैटेगरी के, हर उम्र के, हर एज के लोग जो है वो आते हैं। मेजॉरिटी ऑफ जो आपके पास पेशेंट आ रहे हैं इस टाइम पे वो यंगस्टर्स हैं या थोड़ी सी बड़ी एज के लोग हैं? मैडम हमने जब बुक्स पढ़ी तो उसमें बताया जाता था कि अमूमन 40 ईयर्स के बाद, 50 ईयर्स के बाद जोड़ों के दर्द स्टार्ट होते हैं, पट्ठों के प्रॉब्लम स्टार्ट होते हैं। लेकिन पिछले 5 साल में, ख़ास तौर पर पिछले 2 साल में जब से कोविड आया है, हैरानकुन बात यह है कि हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं उसमें ज़्यादातर लोग यंगस्टर्स हैं। 20 से 30 साल के जो लोग हैं वो ज़्यादातर वो हैं, और उनमें वो प्रॉब्लम्स हैं जो वो खुद सॉल्व कर सकती हैं, यानी कि लाइफस्टाइल की वजह से, घर में रहने की वजह से या इंडोर एक्टिविटीज़ की वजह से कमर में, गर्दन में, कमर, उसके अलावा कंधों में दर्द होता है। तो ये ड्रामेटिकली और लाइक बहुत ज़्यादा हमें हैरानकुन तौर पर यंगस्टर्स को देखना पड़ रहा है, जिसमें मेल्स भी और फीमेल्स भी हैं। तो ये ज़्यादातर आजकल के पेशेंट्स हैं। अदरवाइज हर एज ग्रुप का पेशेंट हमें देखने को मिलता है, ज़्यादातर ओल्ड एज भी होते हैं। ज़्यादातर प्रॉब्लम क्या आ रही है इसमें? जैसे आपने बताया कि घुटनों का दर्द भी है, बैकबोन प्रॉब्लम्स है, इन प्रोसेस जो यंगस्टर्स हैं हमारे, उनको ज़्यादातर मसाइल का किस चीज़ का सामना करना पड़ रहा है? अच्छा, मैं अगर यंगस्टर्स की बात करूं तो जब हम बैठते हैं, मोबाइल इस्तेमाल करते हैं या फिर हम लैपटॉप के ऊपर बैठते हैं, तो हमारा गर्दन और कंधों का जो पोस्चर है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होता है। पोस्चर का मतलब ये है कि बैठने का अंदाज। तो ज़्यादातर जो हमारे पास मसले आ रहे हैं वो गर्दन और कंधे के दर्द, या फिर इसको हम अपर बैक पेन बोल लें,
اچھا یہ بیٹھنے کا پوسچر بہت امپورٹنٹ ہے اور اس میں ہی آپ جو ہے وہ کمفرٹیبل بھی فیل کر سکتے ہیں جن کا کئی کئی گھنٹے بیٹھنے کا کام ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ آفیسز میں تو اکثر اوقات بیٹھنے کا ہی ہوتا ہے زیادہ سیٹ اپ, تو اس میں زیادہ پرابلم آ رہی ہے. کیا پوسچر کا پتہ نہیں ہے لوگوں کو, تو اس کے اویئرنیس کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ میڈم آج کل کے دور میں جب ہم دیکھیں کہ سوشل میڈیا ہے, نالج کی بھرمار ہے, فیکٹس کی بھرمار ہے, انفارمیشن کی بھرمار ہے, تو ایسی بات نہیں ہے کہ ہمیں پتہ نہ ہو. لیکن ہم جب سکرول ڈاؤن کرتے ہیں اپنے میڈیاز کو, یا پتہ لگ جاتا ہے کہ کریکٹ پوسچر کیا ہوتا ہے. لیکن میرا جو ابھی تک انالیسز ہے اپنی ینگ جنریشن کے بارے میں, شاید وہ چاہتے نہیں ہیں کہ اپنا خیال رکھیں, کیونکہ ہم نے اگر دنیا کو دیکھنا ہے تو دنیا میں ایکٹیویٹی کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے, ایکٹیو رہتے ہیں لوگ. لیکن ہمارے ہاں میں نے ابھی تک جو ٹرینڈ دیکھا ہے, کلچر دیکھا ہے, ہم آہستہ آہستہ ٹیکنالوجی کے ایک طرح سے غلام ہوتے جا رہے ہیں. اور ٹیکنالوجی نے ہمیں اتنا زیادہ, ہمارے پاس ہے نا یہ موبائل فون, ایک گیجٹ ہمارے پاس ہے نا ہر چیز کے لیے جو ہے وہ آپریٹ کرنے کے لیے, کہ ہم جو ہے وہ یہاں سے بیٹھے کوئی بھی ریموٹ دبائیں تو بٹن آن ہو جاتا ہے. اب تو گیٹ بھی جو ہے وہ ایک ریموٹ کنٹرول سے جو ہے وہ کھل جاتے ہیں, ایک بٹن سے کھل جاتے ہیں. تو یہ جو ایک انسان نے, مشینری نے اتنی ترقی کر لی اور انسان بہت پیچھے رہ گیا, اس میں انسان کی صحت بہت متاثر ہوئی ہے. کیونکہ ظاہر ہے آپ کے جوائنٹس کا کام ہے, آپ جب تک چلتے رہیں گے, آپ جب تک کام کرتے رہیں گے, آپ ٹھیک رہیں گے. اور جو لوگ بیٹھ جاتے ہیں, بیٹھنے کا زیادہ کام ہے, ان کا وزن بھی بڑھ جاتا ہے اور ساتھ ان کی ہڈیاں بھی جو ہے وہ کمزور ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے آپ کیا بتاتے ہیں؟ میڈم ہم جب پیشنٹس ہمارے پاس آتے ہیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یوتھ کو کہتا ہوں جو ہمارے پاس ینگ لوگ آتے ہیں, کہ آپ ہمارا فیوچر ہیں. اور اگر فیوچر نے اپنی ہیلتھ کا خیال نہ رکھا, اپنی فزیکل کنڈیشن کا خیال نہ رکھا, تو الٹیمیٹلی انہوں نے فیوچر کو سنبھالنا ہے. تو ہم ان کو جو پرابلم ہوتی ہے سب سے پہلے تو اس کا سولوشن بتا دیتے ہیں. لیٹس سپوز اگر کسی کو گردن کا درد ہے یا کندھے کا درد ہے, اس وقت اگر وہ درد میں آیا ہے تو اس کا سولوشن تھرو ایکسرسائزز یا تھرو مختلف مینول ٹیکنیکس ہوتے ہیں, اس کے تھرو ہم ایکسرسائز کے ذریعے ان کا پرابلم حل کر دیتے ہیں. لیکن پھر اس کے بعد ہم ان کو لائف اسٹائل مینجمنٹ بتاتے ہیں. لائف اسٹائل مینجمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ کھانا پینا, ان کی روزمرہ کی روٹین, سونا جاگنا, ان کی ایکٹیویٹیز آف ڈیلی لیونگ, یہ تمام چیزیں ہم ان سے پوچھتے ہیں. کیونکہ اکثر جو ہمارے جو لوگ ہیں, ینگ پیشنٹس ہیں, ان میں جب ہم روٹین پوچھتے ہیں تو کچھ پیشنٹس مجھے لاسٹ ٹائم ایسے بھی ملے ہیں جن کا جو ورکنگ آورز ہیں وہ 10 سے 12 گھنٹے ہیں, اور وہ صرف ڈیسک جاب ہے. لائک وہ گھر میں بھی اگر ہیں تو وہ اپنے ڈیسک ورکنگ ایریا میں بیٹھ گئے ہیں, اور انہوں نے میکسیمم آدھے گھنٹے کی بریک لینی ہے. اور بہت زیادہ جو ہمارے پرابلمس میں لوگ آ رہے ہیں ہمارے پاس, وہ ہیں آئی ٹی کے لوگ, سافٹ ویئرس کے لوگ, جو زیادہ تر جن کا بیٹھنے کا زیادہ کام ہے, اور بہت زیادہ ہی آ رہے ہیں. نہیں کہ میں اگر اپنی ڈیلی پریکٹس کی بات کروں تو میرے 80% کلائنٹس جو ہوتے ہیں وہ ینگ ہوتے ہیں. تو یہ حیران کن بات ہے, حیران کن. یعنی کہ یہ ابھی تک تو یہ کووڈ کے جو اثرات ہیں وہ میں کہتا ہوں کہ اگلے 5-10 سال تک آتے رہیں گے, کیونکہ جمز بھی بند ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ لوگوں نے ابھی جب ہم 10 گھنٹے کام کرتے ہیں تو جو کہ ہم فٹ ہوتے ہیں, بہتر ہوتے ہیں, تو ینگ ہوتے ہیں, تو ہماری انٹرنل انرجی جو ہوتی ہے وہ کام کرنے دیتی ہے. لیکن ہمارے جسے موو کرنے کے لیے بنا ہے, حرکت کے لیے بنا ہے. لیکن اگر ہم حرکت نہیں کرتے, اس وجہ سے جو مسلس کی پرابلم آتی ہیں تو وہ پھر ہمیں اتنا زیادہ ستاتی ہیں کہ الٹیمیٹلی پھر ہمیں رجوع کرنا پڑتا ہے فزیو تھراپسٹ کو. صحیح. اچھا, ایک فزیو تھراپسٹ کے بارے میں یہ رائے رکھی جاتی ہے کہ فزیو تھراپسٹ جو ہوتے ہیں, آپ لوگ جو ہے وہ ایکسرسائز سے ہی بتا دیتے ہیں یا سمجھا دیتے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو کیسے مینٹین کرنا ہے. کیا آپ لوگ میڈیسن بھی سجیسٹ کرتے ہیں, کچھ لگانے کے لیے, کچھ کھانے کے لیے, یہ ضروری چیزیں ہوتی ہیں, یا پھر ایک ایکسرسائز سے ہی جو ہے وہ سارا کام ہو جاتا ہے, یا جو مشینری آپ کے پاس لیٹسٹ اس ٹائم جو ہے وہ موجود ہے, یا آپ اس سے ہی جو ہے وہ کام لیتے ہیں؟ میں آپ کو تھوڑا سا پرسپیکٹو بتا دوں کہ فزیو تھراپی کے اندر کافی کچھ ہوتا ہے. اب بہت جدت آ گئی ہے. اس میں مینول تھراپی ہے جس میں ہم ہاتھوں کے ذریعے علاج کرتے ہیں. وہی میں چاہ رہی ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کے لیے وہ کلیئر کر دیں, کیونکہ میں یا آپ تو جانتے ہیں, بٹ ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو ہمارے ناظرین اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کو بہت ساری چیزیں کلیئر ہوں. کیونکہ ہم سے جب سوال کیا جاتا ہے سوشل میڈیا پر تو پھر سوال یہ بھی رکھا گیا کہ یہ فزیو تھراپی جو ہے وہ یہ فزیو تھراپسٹ صرف ایکسرسائز سے کر دیتے ہیں. تو آپ ان سے یہ بھی پوچھیں کہ کیا اس میں واقعی میڈیسن کھانا ضروری ہوتا ہے, میڈیسن بھی ریکمینڈ کی جاتی ہے لگانے کے لیے بھی اور کھانے کے لیے بھی. یہ ایک کوشچن تھا جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھا ہمارے ناظرین کی طرف سے, تو اس کو ذرا تھوڑا سا بریفلی ڈیفائن کر دیجیے. میڈیسن کی اگر ہم بات کریں تو میڈیسن بھی ایڈوائز کی جاتی ہے, لیکن وہ ہمارا ایک ڈومین ہوتا ہے. ہم نے بہت سی کنڈیشنز کو ٹارگٹ نہیں کرنا ہوتا, ہم اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے کام کرتے ہیں.
मोस्टली जो हमारा पेशेंट्स होते हैं उनको जॉइंट पेन या मसल्स पेन होती हैं, जी। उनको हम थ्रू एक्सरसाइजेस ठीक करते हैं। अच्छा, एक तो ये चीज समझना बहुत जरूरी है कि फिजियोथेरेपिस्ट के पास क्या मरीज डायरेक्टली आता है। हाँ। अब होता इस तरह है कि अगर किसी को लेट्स सपोज घुटने में दर्द हुई, जी। तो उसने गूगल किया और बहुत सी अलामात पड़ी, तो उसमें उसको एक ऑप्शन ऑफ ट्रीटमेंट फिजियोथेरेपी मिलती है। तो पेशेंट हमारे पास डायरेक्ट भी अब आ जाते हैं। हमारे पास पिछले, मैं अगर 5 साल की बात करूं तो पिछले 5 साल में मेरी 50 to 80% क्लाइंटी जो है वो ऑनलाइन हो गई है। लाइक लोग गूगल करते हैं, उसमें वन ऑफ द सॉल्यूशंस फिजियोथेरेपी उनको मिलता है बहुत सी प्रॉब्लम्स के लिए, जिसमें मेडिसिन भी एक ट्रीटमेंट होता है, लेकिन विदाउट मेडिसिन ट्रीटमेंट में फिजियोथेरेपी उसको मिलता है। तो वो सर्च करते हैं और वो पहुंच जाते हैं। हम पेशेंट की तशखीस करते हैं, लाइक उसमें हिस्ट्री लेते हैं, उससे सवालात करते हैं, उसके बाद उसकी फिजिकल असेसमेंट करते हैं, जिससे हमें अंदाजा होता है कि इसको प्रॉब्लम किस नौयत की है। अगर हमें ऐसा लगे कि इसकी प्रॉब्लम ऐसी है जिसमें हमें फर्दर तशखीस करने के लिए कोई इन्वेस्टिगेशंस करवानी है या एक्सरे लैब्स करवानी है, तो हम उसको रेफर कर देते हैं। या हमें ऐसा लगे कि ये हमारा केस नहीं है, पहले इसको एक ओपिनियन लेनी चाहिए डिफरेंट हेल्थ केयर प्रोफेशनल से, तो हम उसको वहाँ रेफर कर देते हैं। अदरवाइज हम उसको बता देते हैं कि आपको ये प्रॉब्लम है, इसको एक्सरसाइज से या इक्विपमेंट जो हम जिनको इलेक्ट्रोथेरेपी इक्विपमेंट या मशीन, सादा अल्फाज में मशीन्स बोलते हैं, उसके थ्रू आपका ट्रीटमेंट होगा और आप इतने से इतने अरसे में बेहतर हो जाएंगे। ये एक्सरसाइज हम आपको करवाएंगे, ये एक्सरसाइज आपने घर में करनी है, और पेशेंट को एक टाइम लाइन बता देते हैं। कुछ कंडीशंस होती हैं जो क्विकली बेहतर हो जाती हैं, जिस तरह सादा अल्फाज में मसल स्पैज़म हो गया, पट्टों का खिंचाव शदीद हो गया, तो उसके लिए जब हमारे पास मरीज आता है तो हम उसको बड़ा बेहतर कर देते हैं, क्विकली बेहतर कर देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं, जिस तरह एक पेशेंट है जिसको 3-4 साल से कमर दर्द है, ठीक है। अब 3-4 साल से कमर दर्द की वजह से उसके जिस्म में बहुत सी चेंजेस आ गई, उसकी वजह से पट्टे भी मसल्स भी कमजोर हैं, जोड़ों में भी प्रॉब्लम आ गई, उसके पोस्चर टेढ़ा हो गया, बहुत सी प्रॉब्लम्स आ गई। तो उसको पहले दिन बता देते हैं कि भाई ये आपका प्रॉब्लम है, इसको हम इस तरह ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे, 2 हफ्ते या 4 हफ्ते बाद आप इतने बेहतर होंगे, 4 से 6 हफ्ते बाद आप इतना बेहतर होंगे, और ये चीजें आप कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, आप ये सारी चीजें जो है वो पेशेंट को बताते हैं, इसमें आपके कितने जो है वो सेशंस उनके साथ होते हैं? तो आप अगर कमर दर्द का मसला लेकर आ रहे हैं, 2-4 साल से कमर दर्द का मसला किसी भी पेशेंट के साथ चल रहा है, तो आपका जो ट्रीटमेंट है वो उसको कितने महीने में या कितने टाइम में, कितने सेशन बाद जो है वो कंफर्टेबल फील करना शुरू हो जाएगा? एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है ऑडियंस के लिए कि कोई भी ऐसा मसला जो आपको हो, उसको पहले तशखीस करना बहुत ज़रूरी है। अमूमन जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, अगर कमर दर्द की बात करें तो चाहे वो 4 साल पुराना हो, चाहे वो 8 साल पुराना हो, अगर तो वो मसल्स का प्रॉब्लम है, ये कमर दर्द में बेतहाशा मसाइल होते हैं, डिस्क का प्रॉब्लम है, मोरों का मसला है, उसके अलावा मसल्स का मसला है, पोस्चर का मसला है, इंस्टेबिलिटी है, बेतहाशा मसाइल होते हैं, तो हम पेशेंट को गाइड कर देते हैं। अमूमन 2 सेशन से 8 सेशंस तक पेशेंट बेहतर हो जाता है। अच्छा। लेकिन अगर मैं 8 सेशंस की बात करूं तो ये 8 सेशन उसको 1 से 2 महीने में अगर लेने पड़े, तो समझाने का मकसद ये है कि 1-2 महीने में पेशेंट काफ़ी बेहतर हो जाता है। लेकिन ये हमें तयन करना पड़ता है, हमें तशखीस करनी पड़ती है पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है। कभी कभार पेशेंट एक दफ़ा आता है, उसको एक उसके प्रॉब्लम का पता लग जाता है, अच्छा ये मसला है मेरा, उसको हम उसका हल बता देते हैं, उसके बाद वो कभी आता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको तशखीस हो गई कि अच्छा यार ये मेरा प्रॉब्लम है, इसको मैंने इस तरह बेहतर करना है। अच्छा, ये खुद साख्ता डॉक्टर जो बैठे हुए हैं, कि जो अपने इंडिपेंडेंट डॉक्टर बन के बैठ गए हैं कि भाई हमने खुद ही इलाज कर लेना अपना, पेशेंट भी वही है, डॉक्टर भी वही है, उनके बारे में क्या राय है आपकी? ये चीज़ बड़ी ज़रूरी है कि जितना मर्जी हम एक्सपर्ट हो जाएं, हम जितना मर्जी एक प्रॉब्लम के बारे में पढ़ लें, लेकिन जो एक प्रोफेशनल होता है उसकी राय बहुत इंपॉर्टेंट होती है। क्योंकि मैं पिछले 10 साल से शोबे में, काम खराब होना है तो फिर डॉक्टर के पास तो जाना पड़ेगा ना, तभी डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा जब काम खराब हो जाता है। जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं ना रह जाता, आपकी अपनी डॉक्टरेट सारी निकल जाती है, तो वो फिर जाहिर है कि हाँ हमने डिग्रियां ली हैं तो ऐसे तो नहीं ना ली, जाहिर है उसके पीछे भी कोई रीज़न है, कोई चीज़ें हैं जिसकी वजह से जो है वो हमें समझने में आसानी हो जाती है किसी के साथ क्या प्रॉब्लम चल रहा है। लेकिन यहाँ पर लोग आके खुद समझा रहे होते हैं कि हमारे साथ ये प्रॉब्लम है और इसका इलाज ये है, तो तब जब ऐसे कोई पेशेंट सामने आते हैं तो कैसे रिएक्ट करते हैं आप? हमारे पास फिजियोथेरेपी में सबसे ज़्यादा ख़राब मरीज आता है। क्यों? क्योंकि जब वो सारी जगहों से इलाज करवा लेता है, फिर आता है, जब वो सारे टोटके आजमा लेता है, तो वो कहता है चलो जी फिजियोथेरेपिस्ट को भी जाके मिलें, तो ये फिर हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चूँकि हमारा काम ही इस तरह के पेशेंट्स के साथ है कि हमने उनको पेशेंट्स को बेहतर करना है, फिजिकली बेहतर करना है, एक्टिव करना है, उनको इतना बेहतर कर देना है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वापस आ जाए। और अगर फिजिकली ठीक नहीं है तो ज़ाहिर है मेंटली भी डिस्टर्ब है,
मेंटल डिप्रेशन भी है, वो डिप्रेशन जो है वो फिर और जगह पर भी जो है वो निकल रहा होता है, तो इसके लिए साथ साथ आप काउंसलिंग भी करते हैं और साथ इनको थेरेपी भी देते हैं, ऐसा भी कोई सेशन है आपका? बेसिकली जब हम पेशेंट के साथ बात कर रहे होते हैं एज ए साइकोलॉजिस्ट तो हम उनको उस तरह डील नहीं कर सकते, लेकिन डॉक्टर की बात मरीज के लिए बहुत अहम होती है. डॉक्टर का एक जुमला मरीज के लिए जिंदगी बदल देता है. क्योंकि अगर आपने मरीज को कहा कि भाई आपको कोई मसला नहीं है, तो शायद आपकी नज़र में तो आप रोज़मर्रा की पेशेंट के साथ ये जुमला बोलते हैं, लेकिन शायद उसके लिए ये जुमला ऐसा हो कि उसकी ज़िंदगी बदल जाए. तो डेफिनेटली हम पेशेंट्स को गाइड करते हैं, बताते हैं. अगर हमारा 20 मिनट का, 25 मिनट का, 30 मिनट का एक सेशन है तो उसमें पेशेंट के साथ आप इंटरेक्ट कर रहे होते हैं. बहुत सी ऐसी बातें हैं जो उसके प्रॉब्लम से लिंक्ड हैं, उससे पूछ भी रहे होते हैं और उसके सोल्यूशन भी उसको बता रहे होते हैं. तो एक तरह से काउंसलिंग ही होती है जिससे पेशेंट बेहतर होता है. बिल्कुल ऐसा ही है. जाहिर है कि पहले समझना पड़ता है फिर समझाना पड़ता है, क्योंकि अगर पहले ही डॉक्टर समझाने बैठ जाएंगे तो समझने वाले को समझ ही नहीं आएगी. बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं. और दूसरी बात ये कि इस वक्त में पाकिस्तान में ये जो जॉइंट्स के प्रॉब्लम आ रहे हैं, जो ये मसाइल आ रहे हैं, सांप की कमज़ोरी है, और इसमें जो यंगस्टर्स हैं वो ना ज़्यादा खेलना शुरू कर दें या भागना शुरू कर दें, एथलीट जो है उनको भी ये प्रॉब्लम आती है जोड़ों के दर्द की. तो इसका हल क्या है? इसके लिए डाइट प्लान क्या करना चाहिए? इसके लिए आपको अपनी एक्टिविटी कैसी रखनी चाहिए, या आप सजेस्ट क्या करते हैं? सिंपल सोल्यूशन है मैडम कि आपको सबसे पहले तो अपने आप को लाइफस्टाइल को एक्टिव करना पड़ेगा. उसमें मैं कुछ टिप्स बता देता हूँ जो कि आपको याद रहेंगी. एक हफ्ते में आपको 7 से 10 घंटे की एक्टिविटी करनी चाहिए लाजमी. 7 से 10 घंटे की. अच्छा. 5 से 7 घंटे की भी कर लें तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन उस एक्टिविटी में क्या होगा? उस एक्टिविटी में आप वॉक भी कर सकते हैं, रनिंग भी कर सकते हैं, जॉगिंग भी कर सकते हैं, स्पोर्ट्स भी खेल सकते हैं, स्विमिंग भी कर सकते हैं. आपके जो भी एक्टिविटी है उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं. तो कम से कम 5 से 7 घंटे या 7 से 10 घंटे की एक्टिविटी करनी चाहिए. अब इसमें जिम शर्त नहीं है कि जिम होगा तो मैं जाऊंगा. अगर आप रोजाना वॉक करने के लिए निकल जाते हैं. 5 से 7 घंटे एक्टिविटी का मतलब ये कि इन्हीं चीजों के साथ जो टाइम स्पेंड किया जाए, क्योंकि 5 से 7 घंटे तो मेरा ख्याल है जॉब टाइमिंग है, और अक्सर हम में से लोग जो है वो पूरे वीक में कह रहा हूँ. वीक में. हाँ, वीक में. मैं पूरे वीक में कह रहा हूँ. तो रोजाना पूरे वीक में. हाँ ठीक है, फिर सही है. मैं वही परेशान हो गई हूँ. ये इंटरनेशनल रिकमेंडेशंस हैं, लाइक इसको मिनट्स में बताया जाता है, लेकिन मैं सादा अल्फाज में बता रहा हूँ ताकि लोगों को याद रहे कि अगर आप रोजाना अपने लिए आधे से 1 घंटा निकाल लें तो ये बहुत है. और इसका फायदा अल्टीमेटली हमें ही है, क्योंकि अभी तो कोई प्रॉब्लम हमें नजर नहीं आ रहा, लेकिन आप लोगों को तो प्रॉब्लम नजर नहीं आते, लेकिन आप क्लिनिक्स में आकर देखें तो आपको अंदाजा हो कि जिस तरह हमारे पास मरीज आते हैं. और ये जोड़ों और पट्ठों के मसाइल जो होते हैं ये बहुत ज्यादा पेशेंट्स को तंग कर रहे होते हैं. और खुराक का जहाँ तक ताल्लुक है, तो खुराक अगर हम बात करेंगे कैसे खानी चाहिए वो तो खैर एक न्यूट्रिशनिस्ट आपको बता सकते हैं, लेकिन सादा अल्फाज में 3 to 5 मील्स आपको लाजमी लेने चाहिए. 3 to 5 मील्स का मतलब ये है कि दिन में जब आप खाना खाते हैं सुबह दोपहर शाम, ये बिग मील्स. मैं कहती हूँ हर डॉक्टर एक न्यूट्रिशनिस्ट भी है. जी बिल्कुल. और जब तक एक डॉक्टर खुद से नहीं ये बताएगा कि आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना, अब वो हम उठाकर उनको न्यूट्रिशनिस्ट के पास तो नहीं उस वक्त तक भेज सकते. मैं एक माहिर नफ्सियात हूँ, मेरे पास डिप्रेशन के मरीज आते हैं तो मैं उनको खाने से लेके उनके चलने तक उनकी सारी एक्टिविटी हर चीज़ हमें बतानी पड़ती है. उसके लिए हमें एक्सपर्ट होना पड़ता है. तो ये तो हम 2, 3, 4 काम और 4-5 काम जो है वो इकट्ठे कर रहे होते हैं एट अ टाइम. तो आप मुझे ये बताइएगा, जैसे आप फिजियोथेरेपिस्ट हैं तो आप जब उन्हें खाने की रूटीन देखिए, जिसकी खाने की रूटीन ठीक नहीं है ना, उसी के साथ कमज़ोर है, उसी की हड्डियां जो है वो, जिसकी एक्टिविटी कोई नहीं है, उसने अपनी हड्डियों को जो है वो एक जगह पर जमा दिया है, उसका ब्लड सर्कुलेशन नहीं है, जिसकी वजह से जो है ये सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं. तो उसके लिए आप कोई मेडिसिन सजेस्ट करते हैं उनको कि, या फिर भागने दौड़ने से ये काम जो है वो सेट हो जाता है? मैडम अभी जो खाने पीने की आपने बात की है तो ये हम बताते हैं उनको, क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया है कि अगर एक सिंपल सा सवाल अगर मरीज से करेंगे क्या आपको अपने खाने पीने की रूटीन का पता है, या क्या आप समझते हैं खाना पीने क्या खाना चाहिए और कितना खाना चाहिए, तो मैं तो 80-90 या 100% मरीज मुझे इसके जवाब में नहीं कहते हैं, क्योंकि लोगों को अपने खाने पीने का नहीं पता. लोगों को ये नहीं पता कि बीमारियां यहीं से आ रही हैं, कितना रोजाना कितना खाना है, कितनी दफा खाना है. फॉर एग्जाम्पल एक बंदा है जो पूरा दिन 8-10 घंटे काम करता है और उसका थोड़ा वेट ज्यादा है, तो वो क्या करता है कि वो सुबह नाश्ता करता है और वो भी थोड़ा सा, और फिर रात को खाना खाता है और वो भी थोड़ा सा, कि जी मैं स्मार्ट हो जाऊंगा. तो उसको ये अंदाजा होना चाहिए कि जिस्म को रेगुलर एनर्जी चाहिए. स्मार्ट तो होगा लेकिन उसका जिस्म इतना कमजोर हो जाएगा कि बाद में उसको फिर माहिर नफ्सियात से मिलना पड़ेगा, फिर थेरेपिस्ट से मिलना पड़ेगा, न्यूट्रिशनिस्ट से मिलना पड़ेगा. ऐसा ही है. तो इस चीज को हम समझा भी देते हैं, गाइड भी कर देते हैं. तो रिकमेंडेशन यही है कि खाने पीने का ख्याल रखें. दिन में 3 से 5 मील्स लाजमी लेने चाहिए, और एक हफ्ते के अंदर 7 से 10 घंटे की एक्टिविटी, इसको हम फिजिकल एक्टिविटी बोलते हैं. चाहे आप
گھر کے باہر اپنا گارڈن ٹھیک کریں, یہ بھی فزیکل ایکٹیویٹی ہے. بھی کریں. اور سادہ سے سادہ طریقہ یہ ہے کہ آپ آفس کے اندر جتنے کام ہیں وہ خود کرنا شروع کر دیں. پانی خود پئیں, اسٹیئرز استعمال کریں لفٹس کی جگہ. ڈر کے مارے لوگ سیڑھیاں چڑھنا بھول گئے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم سے سیڑھیاں نہیں چڑھی جاتی, ہماری ٹانگوں میں درد ہو جاتا ہے. بھائی ایک دفعہ درد ہوگا, 2 دفعہ درد ہوگا, اگر آپ ریگولر سیڑھیاں چڑھنا شروع کر دیں گے تو آپ اپنے لیے اچھائی کر رہے ہیں. یہ لفٹ میں جانا آپ کی کوئی لیول یا سٹینڈرڈ نہیں یہاں پہ کاؤنٹ ہو رہا کہ ایک بڑی سی گاڑی سے اترے لفٹ میں چلے گئے جی ہمارا سٹینڈرڈ ہے. یہ کیا سٹینڈرڈ ہے بھائی جس میں آپ خود بیمار ہیں؟ یہ کوئی سٹینڈرڈ نہیں ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنی صحت کو خراب مت کریں, میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں. آپ ڈاکٹر صاحب اس پہ کوئی اویئرنیس, کوئی ایسی چیز جو لوگوں کے لیے لے کر آئے. میں کہتی ہوں ہمارے کمرشلز میں, ہمارے ڈراماز میں, موویز میں اس طرح کی چیزیں دکھانی چاہیے تاکہ عوام میں اویئرنیس آئے. ہم اس میں دکھاتے ہیں کہ بڑی گاڑی میں اگر آپ بیٹھ گئے ہیں تو آپ نے بڑی گاڑی سے جو ہے وہ اترنا نہیں ہے, ورنہ دیکھنے والے آپ کو جو ہے وہ معیوب سمجھیں گے. آپ اگر سیڑھیاں چڑھیں گے اور ایک بندہ لفٹ سے آ رہا ہے تو اس کی زیادہ عزت ہے, سیڑھیاں چڑھنے والے کی عزت نہیں ہے. جب ہم چیزیں یہ دکھانا شروع ہو گئے ہیں تو لوگوں نے اپنی کیئر کرنا بھی چھوڑ دی ہے. آپ اس پر کیا کہیں گے؟ میڈم یہ چیز میں تو اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ ہمارا جو سوسائٹی ہے, ہماری سوسائٹی, یہ ان کے جو پیرامیٹرز ہیں بہت چینج ہو گئے ہیں. یہ ابھی آپ نے بہت سے پیرامیٹرز کی بات کی ہے, لیکن اگر ہم فزیکل ہیلتھ کی بات کریں تو یہ ساری چیزیں ہماری فزیکل ہیلتھ کو متاثر کر رہی ہیں. اور اگر اس کو ہم نے بہتر نہ کیا تو اگر آپ دنیا کو دیکھ لیں, دنیا کیا کر رہی ہے. دنیا اپنی ہیلتھ کے اوپر انویسٹ بھی کر رہی ہے. دنیا سیکھتی ہے کہ اپنا ایکٹیویٹی کو کیسے ہم نے مینٹین کرنا ہے, کیسے ہم نے اپنا چلنا پھرنا بہتر رکھنا ہے. وزیر اعظم بھی سائیکل پہ جاتے ہیں آفس, بالکل سائیکل پہ جاتے ہیں, کرتے ہیں کہ اپنی صحت کے لیے کرتے ہیں نا, کسی کو دکھانے یا نہ دکھانے کے لیے تو بات ہی نہیں ہے. لوگ کیا کہیں گے, ہمارے معاشرے نے جو یہ ایک لفظ چوز کر لیا اپنے لیے, اسی نے ہماری لائف سٹائل کو ڈسٹرب کر کے رکھ دیا ہے. مینٹل ڈس آرڈرز بھی اسی وجہ سے ہیں اور فزیکل ڈس آرڈرز بھی جو ہے, یہ ڈیزیز جو ہیں وہ اسی وجہ سے سامنے آ رہی ہیں. تو آپ اس پر کیا کہتے ہیں جب آپ کے پاس ایک پیشنٹ آتا ہے اور اتنا بڑا مسئلہ لے کر آ رہا ہے کہ میری ٹانگوں سے چلا نہیں جا رہا, میں بھاگ نہیں پا رہا, چھوٹے بچوں میں یہ مسئلہ بہت آ رہا ہے, اس پر آپ کیا کہیں؟ میڈم میں تو اس معاملے میں اگر لیٹ سپوز میرے پاس پیرنٹس آ جائیں اپنے بچوں کو لے کے, اور بچہ یہ نہیں کہ 10-15 سال کا ہو, بچہ 22-23 سال کا بھی ہوتا ہے جن کے پیرنٹس ان کو لے کر آتے ہیں, ان کو پرابلمز ہوتی ہیں. صحیح بات. تو میں سب سے پہلے تو پیرنٹس کو بہت غور سے دیکھتا ہوں, مطلب ایک طرح سے دیکھ کر بتاتا ہوں کہ یہ آپ کا قصور ہے. آپ نے ان کو اتنی آسائشیں دی کہ اور پوچھا ہی نہیں کہ آپ کی روٹین کیا چل رہی ہے, اس کی وجہ سے ہی پرابلمز آتے ہیں. تو ہم گائیڈ کر دیتے ہیں, ایکسپلین کر دیتے ہیں اور پھر ان کو ٹپس بتا دیتے ہیں. اس کے بعد فالو اپ میں کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں اور آپ کو تاکہ ہم فردر ٹپس دیتے رہیں اور بتاتے رہیں. لیکن یہ چیز سمجھنا بہت ضروری ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اندر سے اگر آپ کو احساس ہو تب تک آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو ہمارے پاس جب پیشنٹس آتے ہیں تو ہم ان کو گائیڈ کر دیتے ہیں کہ یہ پرابلم 80-90% آپ کے پاس کا سولوشن ہے. ہم اس وقت آپ کی پین تو بہتر کر دیں گے, آپ کو گائیڈ تو کر دیں گے, صحیح بات ہے, لیکن اس کا الٹیمیٹ سولوشن اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر آپ 6 مہینے بعد یا 3 مہینے بعد ہمارے پاس آ رہے ہوں گے. تو یہ بتانا ہمارا مقصد ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک بات بتائیے گا, اگر پین بہت زیادہ ہو تو اس میں ریسٹ کا مشورہ دیا جاتا ہے یا اس پین کو ریلیف دینے کے لیے, ریلیز کرنے کے لیے تھوڑا چلنا پھرنا بھی چاہیے؟ پیشنٹ کیا کرتے ہیں کہ بالکل بیڈ سے لگ جاتے ہیں اور ڈاکٹر نے ہمیں بالکل آرام کا مشورہ دے دیا. بہت کم ایسی سچویشنز ہوتی ہیں جس میں جو ہے وہ بیڈ کا مشورہ دیا جاتا ہے. ادروائز یہی کہا جاتا ہے کہ تھوڑا سا چلیں پھریں تاکہ آپ کا یہ پین جو ہے جتنا آپ محسوس کریں گے اتنا وہ ریلیز ہوتا جائے گا. لیکن یہاں پر ایسا نہیں کوئی کانسیپٹ, اس کی کیا وجوہات ہیں؟ انٹی انلیس خدا نہ خواستہ کوئی فریکچر ہو, خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بیماری ہو جس کے اندر ڈاکٹر نے آپ کو کہا ہو کہ کمپلیٹ ریسٹ کرنا ہے. ریسٹ عموماً ان کنڈیشن میں کہا جاتا ہے جس میں آپ کی باڈی کے انرجی لیولز بہت ڈاؤن ہو جائیں. وہ عموماً فزیو تھراپی سے ہٹ کے میڈیسن کی طرف چلی جاتی ہیں چیزیں, جس میں آپ کو میدے کا مسئلہ ہو, لیور کا مسئلہ ہو, تو اس کے اندر آپ کو کمپلیٹ بیڈ ریسٹ کا کہا جاتا ہے جس میں آپ کی باڈی ہیل کر رہی ہوتی ہے. لیکن ہم پیشنٹ کو اگر کوئی بھی جوائنٹ پین ہو تو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپٹیمل ریسٹ کرے. آپٹیمل ریسٹ کا مطلب یہ ہے کہ ضرورت کے تحت جو ریسٹ ان کو بتا دیتے ہیں, جس طرح 8 گھنٹے یا 7 گھنٹے سوتے ہیں, اس کے علاوہ دوپہر کو آدھا 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے آپ سو سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے اگر ریسٹ کرنا ہے تو آپ چیئر پہ بیٹھ کے اپنی روٹین کے کام کر لیں, اور اگر آپ پہلے واک کرتے تھے تو اپنے لان میں واک کر لیں. تو آپٹیمل ریسٹ کا کنسیپٹ جو ہے ہم پیشنٹ کو گائیڈ کرتے ہیں اور ایڈوائز کرتے ہیں. لیکن یہ جو بیڈ ریسٹ کا کنسیپٹ ہے, میں نے اپنے پورے کیریئر میں اپنی بکس میں بیڈ ریسٹ کہیں نہیں پڑھا.
मैंने नहीं पढ़ा फिजियोथेरेपी की आपने बुक्स नहीं के ना अंदर। पढ़ा, अवाम ने पढ़ा है। तो ये चीज उनकी बुक में लिखा है। ये चीज जो है वो कतन, अच्छा उससे होता क्या है कि लेट्स सपोज एक कमर दर्द का मरीज है, उसने बेड रेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, हाँ जी, 2 हफ्ते से या 1 महीने से वो कंप्लीट बेड रेस्ट पर जी। है, उसका नुकसान ये होगा कि जब वो हमारे पास आएगा बेहतर होकर, तो उसके और मसले स्टार्ट हो चुके होंगे, मसल्स वीक हो चुके होंगे, कमर के मोरे इतने ज्यादा टाइट हो चुके होंगे कि फिर हमें उनका इलाज करना पड़ेगा। हाँ। तो जो वो बेड रेस्ट कर रहा था बेहतर होने के लिए, उसकी वजह से और इतने मसले स्टार्ट हो जाएंगे कि उसके लिए फिर हमें उसका इलाज करना पड़ेगा। ऐसे तो ही है। ऑप्टिमल रेस्ट को अपने माइंड में रखें। कंप्लीट बेड रेस्ट सिवाय फ्रैक्चर के या और बीमारियों के जिसमें बॉडी के एनर्जी लेवल्स कम होते हैं कतई एडवाइजेबल नहीं होता। बिल्कुल ऐसे ही है, जितना आप चलेंगे उतना आपका पेन जो है वो आपको सही तरीके से आपको सपोर्ट करेगा कि आप जल्दी ठीक हो जाएं। पेन को पालना, लेके बैठे रहना, ये कहीं की जो है वो बात नहीं है। और इस चीज़ को जो है वो अपने साथ बांध लें कि आपको अगर डॉक्टर कह रहा है कि इतने घंटे रेस्ट करना है तो उतने ही घंटे रेस्ट करें, अपने पास से बिल्कुल कंप्लीट बेड रेस्ट पे ना चले जाएं जब तक कि डॉक्टर की आपके पास जो है वो प्रिस्क्रिप्शन कोई मौजूद ना हो। अदरवाइज जो है वो डिपेंड ऑन यू कि आप अपनी लाइफ को कैसे गुजारना चाहते हैं। लेकिन ये प्रोग्राम्स करने का हमारा मकसद यही होता है कि जो अवेयरनेस आवाम में नहीं है उस अवेयरनेस को क्रिएट किया जाए, आप तक पहुंचाया जाए। और जो भी कोई फिजियोथेरेपिस्ट है या किसी से भी रिलेट करते कोई भी डॉक्टर है, उनका कोई भी डोमेन है, उनको बुलाकर यहाँ पर बात भी की जाए और आपकी हेल्थ के हवाले से भी आपको बताया जाए। ना सिर्फ हेल्थ बल्कि सोशल इश्यूज़ के हवाले से मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो है वो आपको पता है कि इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। और हम हर उस टॉपिक को जो है वो यहाँ डिस्कस करते हैं या बात करते हैं जो आपकी इस्लाह के लिए, आपकी फलाह के लिए या आपके मसाइल के हल के लिए जो है वो डिस्कस किया जाता है। डॉक्टर साहब, और आप एक बात ज़रूर बताएं हमें कि ऑफिस में जो बैठने वाले लोग हैं, जैसे आपने बताया कि आपके पास आईटी से रिलेटेड लोग जो है वो बहुत ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं, क्या वजूहात हैं उनके बैठने के पोस्चर में या चेयर पे बैठने के लिए? क्या पीछे जो है वो कुशन रखना ज़रूरी है? क्या ऐसा बैलेंस जो है वो अपनी कमर के साथ अटैच करके रखा जाए या किस तरह बैठा जाए कि जिससे बंदा थके नहीं अगर किसी का बहुत ज़्यादा बैठने वाला काम है तो? इसको ना मैं आपको मैडम जरा इसका एक मुख्तलिफ जवाब दूंगा। जी बताइए। बात यह है कि एक आईटी कंपनी है या फिर कोई भी एक ऑफिस जिसमें आप काम करते हैं, आपकी जो कल्चर है ना वो बड़ा मैटर करता है। Right. अब कल्चर ये चल रहा है कि काम करवाएं रोजाना लेट्स सपोज 8 आवर्स की ड्यूटी है तो उससे 9 या 10 आवर्स काम करवा लें। अगर वीक में 40 आवर्स उसके पूरे करने हैं तो 40 आवर्स ऐसे पूरे करें कि बस 40 के 40 घंटे ऐसे हो कि ऐसे लगे कि बस वो बहुत काम कर रहे हैं। तो ये कल्चर चेंज होना चाहिए। आप कभी मीटिंग्स कॉल करें और पूछें कि आप रोजमर्रा की रूटीन में क्या करते हैं। आप वॉक पर जाते हैं, कोई एक्सरसाइज करते हैं, कोई आपका ऐसा टाइम है जिसमें आप अपना रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ करें, यानी कि कोई आप गेम्स खेलें या कोई प्लेइंग एक्टिविटीज़ करें। तो सोशल प्रेशर की वजह से, वर्क प्रेशर की वजह से एक तो आप साइकोलॉजिकली भी डाउन होते हैं, फिर फिजिकली भी डाउन होते हैं, फिर अल्टीमेटली आप मरीज बन जाते हैं। तो मेरी एडवाइस ये है कंपनीज को कि बराए मेहरबानी आप लोग बैठकर अपने एम्प्लॉयज़ के साथ ये तो पूछ लें वो क्या कर रहे हैं। लेट्स सपोज अगर हमारी ये वॉच आ रही है या इसमें काफ़ी वॉचेज आती हैं जिनको हम स्मार्ट वॉचेज कहते हैं, आप कंपनी में गिफ्ट कर दें और फिर देखें 1 हफ्ते या 1 महीने बाद कि उनकी एक्टिविटीज़ कितनी रहीं। लाइक 10,000 स्टेप्स जो हैं वो रोज़ाना रिकमेंडेड होते हैं। तो एक बंदा जो एक्टिव ही नहीं है, फिजिकली एक्टिव ही नहीं है, वो कब तक आपको प्रोडक्टिविटी देगा काम में? अगर दे रहा है तो वो ज़बरदस्ती आप उससे करवा रहे हैं। तो मेरा जो मशवरा है कंपनीज को यही है कि आप बराए मेहरबानी अपने एम्प्लॉयज़ से ये भी पूछें कि वो क्या अपना लाइफस्टाइल एक्टिव रखते हैं, जिस हद तक उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। जिस तरह लेट्स सपोज अगर आप उनके लिए कोई गेम्स करवा दें या फिर आप उनको कोई जिम्स की मेंबरशिप ले दें और फिर पूछें भी क्या वो वहाँ जा रहे हैं या नहीं जा रहे। कुछ मुल्कों में छुट्टी लेने के लिए आपको अपनी फिजिकल एक्टिविटी शो करनी पड़ती है और आपको वो छुट्टी दे देते हैं। तो तरक्की याफ्ता ममालिक जो हैं वो अपनी तरक्की के लिए उन चीज़ों को अपनाते हैं जो कि सिंपल होती हैं। राइट। और हमारे यहाँ थोड़ा सा कल्चर इस तरह का है कि हम कहते हैं काम करवाएं, काम करें। काम तो उसने करना ही है। जितना ज्यादा काम करवाएंगे उतना ज्यादा जो है वो मुल्क तरक्की करेगा, ये हमारा कॉन्सेप्ट है। जितना ज्यादा हम काम कर रहे हैं उतना ही ज्यादा हम धंसते चले जा रहे हैं। ये काम सिर्फ वो बंदे कर रहे हैं कि जो बेचारे बहुत मेहनती हैं, जिन्हें काम करने का बहुत शौक है, वो डबल जॉब्स भी कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी फिजिकल हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो रही है। इसमें आपके जो है वो जोड़ों के दर्द हों या आपका बैठने के पोस्चर के मामलात हों या कोई भी चीज़ हो या मेंटली कोई डिप्रेशन हो, ये सब चीज़ें इकट्ठी जो है वो लोगों के अंदर आ गई हैं। इसमें आपने बहुत अच्छी बात की कि जिन कंपनीज़ में वो काम कर रहे हैं वहाँ का एनवायरनमेंट कुछ ऐसा होना चाहिए कि वो कुछ वक्त के लिए रिलैक्स भी कर सकें, उनको कुछ वक्त जो है वो ऐसा भी मिल सके कि वो उस चेयर से उठ
اٹھ کر, یا آج کل تو کام اتنا سخت ہو گیا ہے کہ آپ نے اسکرین کا اگر کام ہے, جیسے IT کا کام ہے, آپ نے اس سے آنکھیں نہیں ہٹا سکتے, آپ اس سے دماغ نہیں ہٹا سکتے, وہ آنکھوں پہ مسلسل گھنٹوں کا بوجھ وہ آپ کے پیچھے سے جو آپ کے شولڈرز ہیں ان کو ڈیمیج کرنا شروع کر دیتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کی آنکھوں کے پٹھے جو ہے وہ کمزور ہوں گے تو پیچھے سے آپ کا بیک بون پرابلم جو ہے وہ اسٹارٹ ہو جائے گا. تو یہ پھر فزیکل ایکٹیویٹی کے لیے کیا کیا جائے؟ ایسا خود سے ہی لوگوں کو جو ہے وہ اپنے صحت کا دھیان رکھنا ہے, یا پھر کچھ آپ مشورہ دیں گے کہ کمپنیز میں یا جہاں پر بھی لوگ کام کرتے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا سوچنا چاہیے؟ میڈم اگر آپ دیکھیں نا کہ کیا کمپنی کے کسی باس نے آج تک آپ سے پوچھا ہے کہ کیا آپ واک کرتے ہیں؟ مطلب آپ دیکھیں گے, آپ یہ پوچھتے ہیں کہ آپ کے KPIs کیا چل رہے ہیں, پورے کیے ہیں کہ نہیں کیا آپ نے جو آپ کو ٹاسک ڈیزگنیٹ کیے تھے کیا وہ آپ نے پورے کیے ہیں کہ نہیں کیے. تو یہ میں بتا رہا ہوں کلچر کا پرابلم ہے. آپ دنیا میں دیکھیں, آپ لائک جتنے بھی IT کے کمپنیز ہوتی ہیں, میرے کچھ کولیگز ہیں ان کے بھائی انٹرنیشنلی کہیں کام کرتے ہیں, تو وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہوتا ہے, پوچھتے بھی ہیں, اور اگر 8 بجے لائک 6 بجے وہ فری ہو رہے ہیں تو 6 سے 7 بجے جم بالکل سامنے کمپنی کے سامنے بالکل جمز ہیں, وہاں وہ ورک آؤٹ کرتے ہیں اور پھر وہ گھر جاتے ہیں. تو یہ کلچرل چینج لانی پڑے گی, ادروائز کچھ بھی نہیں ہے. یہ جتنی بھی کمپنیز آج کل اپنے ورکرز سے کام کرا رہی ہیں, ورکرز کا اگر آپ خیال نہیں رکھیں گے تو فیوچر میں یہ ہوگا کہ آپ کو سب کو بیٹھ کے سوچنا پڑے گا کہ یہ ہمارے جو ورکرز ہیں یہ تھکے کیوں رہتے ہیں, تو اس چیز کو دیکھنا پڑے گا. بالکل آپ نے جو ہے وہ صحیح کہا, اس چیز کو بھی دیکھنا پڑے گا, اور ساتھ یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ملٹی نیشنل کمپنیز ہوں, بڑی کمپنیز ہیں, بڑے پروجیکٹس ہیں, بڑی جگہیں ہیں, وہی نہیں بلکہ وہ ادارے بھی جو بڑے پیمانے پہ کام نہیں کر رہے لیکن فیسیلیٹیٹ وہ اپنے لوگوں کو کریں, اس میں آپ کی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ دونوں ضروری ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ سکون سے اطمینان سے اچھے انوائرمنٹ میں کام کر سکیں. وہ بیمار رہیں گے, تھکے ہوئے رہیں گے, ان کے جسم میں درد رہے گا, تکلیف رہے گی, تو وہ 7-8 گھنٹے مسلسل کام نہیں کر سکیں گے, پھر لیو پہ چلے جائیں گے, اور پھر جب لیو پہ چلے جائیں گے تو پھر اسی طرح لیو پہ لیو چلتی رہتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ پھر سارا کا سارا بوجھ جو ہے وہ ان لوگوں پر آ جاتا ہے جو بیچارے شرافت سے عزت سے چپ کر کے کام کر رہے ہوتے ہیں, بولتے نہیں ہیں کسی کو, اور لیو اس لیے نہیں لیتے کہ ہمارے پیسے نہ جو ہے وہ ادھر ادھر ہو جائیں. یہ بھی مسائل ہیں ہمارے پاکستان کے, بہت سارے مسئلے ہیں. بہرحال جی, اگر ہم فزیکل ہیلتھ کی بات کرتے ہیں تو اس میں اگر آپ سپورٹس کو ڈیل کرتے ہیں تو ایک سپورٹس مین کو آپ کیا مشورہ دیتے ہیں؟ میم ابھی آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ آپ کن کن لوگوں کو ڈیل کرتے ہیں, تو ایک کھلاڑی کی ہیلتھ اور ایک عام بندے کی ہیلتھ میں بہت فرق ہے. کھلاڑی کی جو باڈی ہے وہ بہت اچھی ڈیولپڈ ہو چکی ہے, اور ایک عام جو انڈیویجول ہے اس کی باڈی کیپیسٹیز ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو کھلاڑیوں کو جب ہم ڈیل کرتے ہیں, ہمارے تک کھلاڑی عموماً تب تک پہنچتے ہیں جب ان کو کوئی انجری ہوتی ہے. پاکستان میں عموماً یہی کلچر ہے, لیکن دنیا بھر میں اسپورٹس تھراپسٹ سے کھلاڑی تب بھی ملتے ہیں جب انجری نہیں ہوتی اور وہ اپنی فٹنس کو اور بہتر کرنا چاہتے ہیں, یا پھر وہ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کیا ہم یہ ایکٹیویٹی کر لیں, اس میں ہمیں کوئی پرابلم تو نہیں ہوگی, تو پھر تھراپسٹ ان کو گائیڈ کرتے ہیں, پوچھ کے اپنی ایکٹیویٹی جو ہے وہ آگے اپنے پلان میں شامل کرتے ہیں. بالکل پاکستان میں کافی ایتھلیٹس ہمارے پاس آتے ہیں. رگبی میں جب مجھے کام کرنے کا موقع ملا تو رگبی جس میں بڑی ٹیکلنگ گیم ہوتی ہے, ایک دوسرے کو پش اور ٹکرے مار رہے ہوتے ہیں, بال پکڑ کے بھاگ رہے ہوتے ہیں, تو اس میں پورے جسم کی کئی انجریز کو دیکھنے کا موقع ملا. گھٹنے کی انجری ہے, گھٹنا ڈسلوکیٹ ہو جانا, ایلبوز نکل جانا, پسلیاں ٹوٹ جانا, اس کے علاوہ اسپائنل کارڈ انجریز ہوتی ہیں, فریکچرز ہو جاتے ہیں, تو کافی انجریز دیکھنے کا موقع ملا. اور عموماً ہمارے پاس کھلاڑی بہت سے پرابلمس کے ساتھ آ رہے ہوتے ہیں. یہ گیم ٹو گیم بھی ویری کرتا ہے. ایسے گیم جس میں آپ کی اوور ہیڈ موومنٹس ہوتی ہے, جس میں آپ کا شولڈر یوز ہو رہا ہوتا ہے, تو اس میں بیڈمنٹن ہے, ٹیبل ٹینس ہوتی ہے, باسکٹ بال ہوتی ہے, تو اس میں آپ کی عموماً آپ کے کندھے کی یا کونیوں کی انجریز آ رہی ہوتی ہیں. ایسی گیم جس میں آپ کو زیادہ بھاگنا پڑتا ہے, فٹ بال ہے, اس میں آپ کی ٹانگوں کی, ہپس کی, گھٹنوں کی, ٹکنے کی انجریز آ رہی ہوتی ہیں, تو اس کے اکارڈنگلی ہم ڈیل کرتے ہیں. اور پھر اسپورٹس تھراپی بہت بڑا ڈومین ہے. اس میں آپ کو کھلاڑی کی انجریز کو ڈیل کرنا, پھر ان کو واپس فٹنس کی طرف لے کر جانا, پھر ان کی پرفارمنس لیول کو اس حد تک بڑھانا کہ وہ دوبارہ اسی لیول کے اوپر پرفارم کریں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہوتی ہیں, کروائی جاتی ہیں. میں پڑھاتا بھی ہوں, ماسٹرز کے لیول پہ پڑھاتا بھی ہوں. اور الحمدللہ مختلف ٹیم سے کام کیا ہے, پاکستان میں بھی ٹیم سے کام کیا ہے, پاکستان سے باہر بھی ٹیم سے کام کیا ہے, تو کرنے کا موقع ملتا ہے اور کرتے ہیں, بالکل کرتے ہیں. صحیح. تو یہ ساری چیزیں جب آپ ڈیل کرتے ہیں, جب آپ پڑھاتے ہیں, آپ کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ آپ سے مختلف سوال کرتے ہوں گے, زیادہ تر سوالات جو آپ کی طرف آتے ہیں وہ کس نوعیت کے ہوتے ہیں؟ اسٹوڈنٹس وہ ہوتے ہیں جنہوں نے, کچھ اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں جن کا شوق ہوتا ہے, تو وہ ٹیکنیکل کویشچنس کرتے ہیں اسپورٹس سے ریلیٹڈ. تو چونکہ ہم نے اسپورٹس میں مجھے کام کرتے 10 سال ہو گئے ہیں, تو ہم ان سینیریو سے گزر چکے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل کھلاڑی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ کھلاڑی گر جائے تب کیا کرنا ہے,
کھلاڑی بھاگ رہا ہے, انجری ہو گئی ہے, اس میں ہم نے کن کن چیزوں کو آبزرو کرنا ہے, تو ہم ان کو اس کے اکارڈنگلی جواب دیتے ہیں. کھلاڑی کی پرفارمنس کو بہتر کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں کی جا سکتی ہیں اس کے بارے میں ہم ان کو بتا دیتے ہیں. ہمیشہ ہماری پاکستانی ٹیم کے ساتھ ایک پرابلم رہا ہے کہ وہ مس فٹ رہتے ہیں. یہ جو مس فٹ کانسیپشن ہے یہ کیا ہے, اور یہ مس فٹ کیوں رہتے ہیں؟ کیا ایسی چیزیں ہیں جو ان کو اپنی ڈائٹ میں یا اپنی ایکسرسائز میں شامل کرنی چاہیے جس کی وجہ سے جو ہے یہ مس فٹنس جو ہے وہ نہ ہو؟ میم یہ اکثر میڈیا کے اوپر خبر آتی ہے کہ ایک کھلاڑی انفٹ ہو گیا, تو اس میں بہت سے فیکٹرز ہیں, جس میں ایک فیکٹر یہ ہے کہ کبھی کبھار اس کی ایسی انجری ہوتی ہے جس کو ٹھیک ہونے میں ٹائم لگے گا. لیٹس سپوز 3 یا 4 ہفتے اور ٹورنامنٹ فوراً آ گیا ہے اور اس وقت وہ اس کو انجری ہو گئی تو اس کو مس فٹ قرار دے دیتے ہیں اور وہ ٹورنامنٹ میں نہیں جا سکتا. لیکن اگر میں اسپورٹس کی بات کروں, ایک ٹیم کی بات کروں, تو اسپورٹس جو ہے وہ ایک پوری ٹیم ہے. اس میں کھلاڑی بھی ہوتا ہے, اس میں کوچ بھی ہوتا ہے, اس میں آپ کا ٹیم ڈاکٹر یعنی کہ اسپورٹ تھراپسٹ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ اگر کنیکٹ نہیں ہے یہ لوگ تو جو انجریز ہوتی ہیں زیادہ ہوتی ہیں اور کھلاڑی انفٹ زیادہ ہوتے ہیں. اگر سارے کنیکٹ ہیں, ایک پوری ٹیم ہے اس میں سارے کنیکٹ ہیں, کھلاڑی نے کوچ کو اپنا پرابلم بتا دی ہے, کھلاڑی نے اپنا پرابلم فزیوتھراپسٹ کو بتا دی ہے, تو وہ پرابلم اسی وقت آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے اور وہ پرابلم آئیڈینٹیفائی ہو کر ٹھیک بھی ہو جاتا ہے. تو انفٹ ہونے والا جو معاملہ ہے یہ ہوتے ہیں, انفٹ لوگ کھلاڑی ہوتے ہیں, لیکن سچویشن ویری کرتی ہے اور اس کو بہتر بھی کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, مطلب یہ سچویشن تو ہر وقت ہی ویری کرتی ہے نا, آپ کو تو ڈپینڈ آن یہ سچویشن یا آپ کی کنڈیشن کہ آپ کس طرح سے جو ہے وہ میدان میں کھیل رہے ہیں. میں بات کر رہی ہوں کہ اگر ایک کھلاڑی میدان میں اترنے سے پہلے اپنی فٹنس کا جو خیال رکھتا ہے اس میں کون کون سی ایسی ایکسرسائزز ہیں, یا آپ کیا بتاتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو کیسے فٹ رکھے؟ مطلب یہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ سے کوئی ایک کھلاڑی جو ہے وہ سوال کر رہا ہے, ایک اسپورٹس مین سوال کر رہا ہے کہ میں کیسے اپنے آپ کو فٹ رکھوں, تو آپ اس کو کیا گائیڈنس دیتے ہیں؟ اگین اس کی ہم ڈائٹ کے بارے میں اس کو بتاتے ہیں, اس کے علاوہ اس کی ٹریننگ کے بارے میں اس سے پوچھتے ہیں. لیٹ سپوز اگر ہم کرکٹ کی بات کریں تو کرکٹ میں آپ نے ہفتے میں 1 دن یا 2 دن کھیلنا ہے, یا لیٹ سپوز آپ نے ایک ٹیسٹ میچ کھیلنا ہے اور وہ 1 مہینے بعد آپ کا ٹیسٹ میچ ہے, تو اس سے پہلے کی جو اس کی پریپریشن ہے وہ اس کی ٹریننگ ہے. اس میں گراؤنڈ ٹریننگ بھی ہے, اس کی فٹنس ٹریننگ بھی ہے, جم میں ٹریننگ بھی ہے. تو ہم اس سے سارے کے سارے سوالات کرتے ہیں. اگر تو کھلاڑی کو پتہ ہے اور وہ ٹریننگ کو کر رہا ہے, پھر ہم اس سے ٹریننگ پیٹرنس پوچھتے ہیں. اگر پیٹرنس ٹھیک ہیں, کہیں کریکشنز چاہیے تو اس کو بتا دیتے ہیں. ادروائز عموماً کھلاڑیوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا. میں اگر بات کروں, ہم اگر ہارڈ بال کرکٹ کی بات کریں تو یہ تو ایک انٹرنیشنل پلیٹ فارم پر کھیلی جاتی ہے. پاکستان میں ٹیبل کرکٹ بھی کھیلی جاتی ہے, اور ٹیبل کرکٹ بہت ہائی لیول پہ کھیلی جاتی ہے, اور اس میں بہت بہت زیادہ پیسے بھی انوالو ہیں. تو میں نے بہت سے پچھلے دنوں کچھ ٹاپ ریٹڈ کرکٹرز کو دیکھنے کا موقع ملا جو کہ ٹیپ بال میں لاہور میں پاکستان میں بہت بڑا نام ہے. تو میں نے آبزرو کیا کہ وہ کھیل رہے ہیں اپنے ٹیلنٹ کی بیس پہ, فٹنس کا پتہ ہی نہیں ہے ان کو. تو مجھے اندازہ ہوا کہ مطلب آپ کی جو خدا داد صلاحیت ہوتی ہے اس کی بنا پر تو آپ کھیل لیتے ہیں, لیکن فٹنس بہت ضروری ہے. اور دنیا اب جو ہے وہ فٹنس اور ٹیلنٹ کی بیس پر کھیل رہی ہے. یعنی کہ آپ کی اگر آپ کہتے ہیں کہ 40 سال کی عمر میں بھی آپ ویسے ہی پرفارم کریں جس طرح آپ 20 سال کی عمر میں پرفارم کر رہے تھے, تو اس تک پہنچنے کے لیے آپ کو فٹنس مینٹین رکھنی پڑے گی. تو ہم کھلاڑی کو فٹنس کا بھی بتاتے ہیں اور اس کو ڈائٹ کے بارے میں بتاتے ہیں. ایک کھلاڑی کے لیے اپنے آپ کو صحیح رکھنا, سیٹ رکھنا یہ زیادہ مشکل نہیں ہوتا, کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے میدان میں کھیلنا ہے اور اسے اپنی فٹنس کا ہی خیال رکھنا ہے, دین ہی وہ اچھا کھیل پائے گا. چاہے اس کا ریلیشن جو ہے وہ کسی بھی جو ہے وہ گیم کے ساتھ ہو, چاہے وہ کوئی بھی گیم کھیل رہا ہو, اس کو اپنی فٹنس کا دھیان رکھنا ضروری ہے. اسی طرح اگر ہر پاکستانی, ہر بندہ, ہر شخص اپنی فٹنس پہ دھیان دے تو میں سمجھتی ہوں کہ ہر شخص اپنے آپ کو ایک اسپورٹس مین سمجھ سکتا ہے اور اپنے آپ کو پراپر طریقے سے جو ہے وہ لے کے چل سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے بہت اچھے انداز سے جو ہے وہ یہاں پر ہمیں فزیو تھراپی کے حوالے سے جو ہے وہ بہت سی اچھی معلومات بھی دی اور بتایا بھی. اور خاص طور پہ آج کا پروگرام آپ کی بھرپور فرمائش پہ تھا, کوسچنس پہ تھا کہ کہاں کہاں کیا کیا پرابلمس جو ہے وہ آ رہی ہوتی ہیں. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت میں آپ کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ چل رہا ہے جو ریلیٹ کرتا ہے آپ کی باڈی کے ساتھ, اگر آپ اسپورٹس مین ہیں تو کوئی ایشو آ رہے ہیں, یا آپ ایک عام انسان ہیں اور گیم سے آپ کا دور دور تک کہیں کوئی تعلق نہیں ہے, تو پھر جو بھی ایشوز ہیں آپ ہمیں لکھ کے بھیج سکتے ہیں. یوٹیوب پہ آپ کوہینور ایٹ 9 ود ڈاکٹر نبیہہ علی خان پروگرام لکھیں گے, ڈیٹ کے ساتھ آپ کو مل جائے گا, اور ساتھ ہی آپ اس میں کمنٹ بھی کیجیے گا. فیس بک پہ بھی آپ جا سکتے ہیں, سوشل میڈیا کی جس ویب سائٹ پہ بھی آپ کلک کریں گے کوہینور ایٹ 9 ود ڈاکٹر نبیہہ علی خان پروگرام کی ڈیٹیل آپ کے پاس آ جائیں گی. اسی کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں, لائک بھی کریں, اور ساتھ ہی مجھے کمنٹس بھی کرتے رہیں. بہت شکریہ آپ کا بھی, دیکھنے والوں کا, سننے والوں کا. کل پھر آپ سے سیم ٹائم سیم چینل ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.